କ୍ୟାଡ଼ର୍ ହେଉଛି ଗୋଟିଏ କର୍ମଚାରୀର ମୌଳିକ ଅଧିକାର ପ୍ରତ୍ୟେକ ସରକାରୀ କର୍ମଚାରୀ ତା ଜୀବନ କାରରେ ଚାରିରୁ ସାତଟି ପ୍ରମୋସନ୍ ପାଉଛନ୍ତି ଏପରିକି ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ବିଭାଗର ମଧ୍ୟ ସମସ୍ତ କର୍ମଚାରୀ ଏକ୍ସ ମାନେ ଓନ୍ଲି ବହୁମୁଖୀ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟକର୍ମୀ ପୁରୁଷ ଆଉ ମହିଳାଙ୍କୁ ଛାଡ଼ିଦେଲେ ସମସ୍ତେ ଚାକିରୀ କାରରେ ଚାରିରୁ ସାତଟି ପ୍ରମୋସନ୍ ପାଉଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ କ୍ୟାଡ଼ର୍ ପୁନର୍ଗଠନ ଅଭାବ ଯୋଗୁଁ ଆମର ବହୁମୁଖୀ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟକର୍ମୀ ଓ ମହିଳା ଓ ପୁରୁଷ ମାନେ ତାଙ୍କ ଜୀବନ କାଳରେ ମାତ୍ର ଗୋଟିଏ ପ୍ରମୋସନ୍ ପାଉଛନ୍ତି ଏପରିକି माने चकिरु अवसर नले भाइ भौनी आम प्रमोसन पापुना आपिथे जतिबेला करना महामारी दिु आमे टी नबुन कि टावार सुपूर्ण सहयोग गरौँ ए अभिमान गरिक पवर्ती पर्या सरकारको आमु डाकि तर क्याडर पुनर्वर्तन गरिपर्ती पर्यावरण आमर मुख्य शासन सचिव सहित आलोचना स्वास्थ्यमन्त्री सहित आलोचना हुन्छ स्वास्थ्य सचिव सहित आलोचना हुन्छ बहुत मेभेल्सन कि किंतु र कथा दीर्घ ए दीर्घ तिन वर्ष बितिले मध्य आज पर्य आम प्रकाश पाई प्रकाश पापारी तेणु माने म सरकार बहु बहु समय दिछु जेहेतु ए समय सात दिन समय दो सरकार आउँ अनुरोध गर्छु मान्यवर मुख्यमन्त्री अनुरोध जे कि जन जनमङ्गलकारी मुख्यमंत्री से यही स्वास्थ्य कर्मी जो भने जीवनको विपन्न गरिक राज्य स्वास्थ्य ठीक से गर्ुन एडा नम्बर 1 स्वास्थ्य यही एई 20000 बहुमुखी स्वास्थ्यकर्मी भूमिका केवी आम भुली पार सजे हुँ क्याडर शीघ्र क्याडर पुनर्गठन कन् दिन नके ठीक 11 तारिख हरु समस्त कर्कु लोक किंतु किन कार्यक्रम को सम्पूर्ण बातिल गरु सरकार अनल हमरा एप विभिन्न जत्ते प्रत्येक हमरा डेट बाथ रु आरम्भी प्रत्येक कार्यल कार्यक्रम गरुछु अनल एन्ट्री गरुछु जाद्वारा कि सरकार भारत सरकारप्रे बाँच्नु ए अब भाइ भनी अनलाल एन्ट्री हौँ तापर सरकार बा बाध्य कारण लोक हैरानुन लोके पूर्ण स्वास्थ्यसेवा जोगु किन सरकार जो बाबा हुन्छ अब अनल एन्ट्री सही स्थगित रकु